सामने मुछ नूं ओह वट देवे जेड़ा चोरी करे ते बस्तियां डंगा चों बाहर आ जाए। गैरत वाले संकल खा गए। अफजाल अहमद पाकिस्तान की तारीख में वो फनकार हैं जिन्हें हकीकत में ऑलराउंडर कहा जा सकता है। वो तारीख के उन गिने चुने अदाकारों में शुमार होते हैं जिन्होंने टीवी, फिल्म और थिएटर में महज काम नहीं किया बल्कि मिसाली कामयाबी समेटी। वो जिस रूप में भी नजर आया लोगों के दिलों में घर कर गए। वो इतने वर्सटाइल थे कि 18 साल की उम्र में 55 साल के बूढ़े का किरदार निभाया। कभी पागल के रूप में मुआशरे की इस्लाह की, कभी जज और वकील बने, कभी पुलिस तो कभी बगावत करने वाला खौफनाक डाकू। गर्ज के कोई ऐसा किरदार ना होगा जो उन्होंने 40 साल करियर में ना निभाया हो। वो इतने हसीनो जमील थे कि जब उन्हें फिल्मों में बतौर विलन कास्ट किया गया तो वो विलन लगते ही नहीं थे, लिहाजा उन्हें फिर बदसूरती का मेकअप करके बड़ी बड़ी मूछें लगा के विलन बनाया जाता था। ये अजीम अदाकार 40 साल तक फन पर हुकूमत करता रहा। फिल्मों में बतौर विलन इसकी आवाज का खड़ाक सारे जहान ने सुना। इसके रोब और दबदबे के आगे सब आजिज थे। हर आने वाला अदाकार उन्हीं जैसा बनना चाहता था, उनसे मिलना चाहता था, उनके पास बैठना चाहता था। टीवी में चाकर आजम जैसा अजीम शान किरदार उनके क्रेडिट पर है। थिएटर में उनके बनाए गए ड्रामे साल साल चलते। मगर जब मैं इस ऑलराउंडर फनकार का हाल देखता हूँ तो आंखें अश्कबार हो जाती हैं, हाथ कुछ लिखने से कपकपाने लगते हैं। वो गोरा चिट्टा आला तालीम याफ्ता नफीस गबरू जबान आज व्हील चेयर पर महदूद होकर रह गया है। उसकी रोब और दबदबे वाली आवाज रूठ गई है। आज वो कुछ बोलना भी चाहे तो समझ नहीं आती। वो फिल्मी दोस्त जो कभी उन्हें मुर्शिद माना करते थे आज न जाने कहां गायब हो गए हैं। पर्दा स्क्रीन के रानाइयों और ग्लैमर से दूर आज वो एक खामोश, गुमनाम और दर्दनाक जिंदगी गुजार रहा है। आज की इस बहुत ही खुसूसी वीडियो में हम आपको बहुत ही प्यारे अदाकार अफजाल अहमद के हाल के बारे में बताएंगे कि वो कहां और किस हाल में हैं। तेरे उदों दे यार जदों तेरे हाथ च गुलेल हुंदी सी, ਹੁਣ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਗੰਡਾਸੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ अफजाल अहमद इस वक्त लाहौर के इलाके ठोकर नियाज बेग के करीब वाक़िया सोसाइटी में रहते हैं। उन्होंने ये घर बड़े चाहों से खुद ही तामीर करवाया था और ये तब की बात है जब वो थिएटर पर काम कर रहे थे। अफजाल अहमद का घर काफी बड़ा है जिसमें एक खूबसूरत लॉन भी है। उन्हें गार्डनिंग का बहुत शौक है और उन्होंने अपने लॉन में पसंद के पौधे भी लगाए हैं। अफजाल अहमद को माली तौर पर किसी किस्म के मसाइल नहीं, क्योंकि वो कोई अय्याश आदमी नहीं थे जो आने वाली दौलत को उड़ा देते। एक तरफ वो खाते पीते सैयद घराने के सपूत थे और 40 साल की मेहनत से जो उन्होंने कमाया उसे भी बुरे वक्तों के लिए बचा कर रखा। अफजाल अहमद इस घर में अपनी फैमिली के साथ रहते हैं। उन्होंने शोबिस से बाहर शादी की थी, इसलिए उनकी बेगम की तस्वीर कभी सामने नहीं आई। अफजाल अहमद की वालिदा हयात हैं और अपने बेटे के साथ ही रहती हैं। इसके अलावा अफजाल अहमद की बहन भी उनके साथ ही रहती है। यूं तो अफजाल अहमद का हर तरह से ख्याल रखा जाता है। उनके लिए नौकर मुख्तस है जिसके साथ बैठकर वो लॉन में पसंद के पौधे लगाते हैं, बड़े हुए पौधों की कटिंग करते हैं। इसके अलावा असर के वक्त अफजाल अहमद का मुलाजिम उन्हें व्हील चेयर पर बिठाए घर से बाहर भी लेकर आता है और यूं वो कुछ देर के लिए रौनक भरी दुनिया को, गाड़ियों के शोर शराबे और लोगों की चहल पहल को देखते हैं। अगर गुजरने वाला कोई उन्हें पहचान ले तो बड़ी अकीदत से मिलता है। अलबत्ता आजकल अफजाल अहमद बाहर नहीं आते बल्कि उनका सारा वक्त घर ही में गुजरता है। एक तरफ हमारे लिए खुशकिस्मती है कि उन्हें किसी किस्म के मसाइल का सामना नहीं, क्योंकि माजी के फनकारों को जहां बीमारियों ने घेरा वहीं रोटी को भी तरसे। अफजाल अहमद के पास जिंदगी की आसाइशें तो हैं, मगर उनकी हालत देखकर आंखें बेसाख्ता छलक पड़ती हैं। उनका उरूजो ज़वाल सोचने की कुव्वत खत्म कर देता है और जिंदगी की बेयकीनी, बेसबाती खुलकर सामने आती है। अफजाल अहमद की जिंदगी मुकम्मल जदोजहद की दास्तान है। उन्होंने अपने करियर में एक लम्हा भी बैठकर सुकून से नहीं गुजारा। वो अपने काम से बेहद प्यार करते थे। वो सुबह से रात तक शूटिंग्स में मसरूफ रहते थे। दिन में कई फिल्मों की शूटिंग में हिस्सा लेते थे। हालांकि आप ये जानकर हैरान होंगे कि अफजाल अहमद शोबिज में आने का इरादा नहीं रखते थे। वो एक सैयद घराने में पैदा हुए थे। उनका घराना माली तौर पर मुस्तहकम था, इसलिए अफजाल अहमद को लाहौर के सबसे बड़े तालीमी इदारे HSN कॉलेज से तालीम दिलवाई गई। इसी दौरान उनकी दोस्ती मारूफ दानिश्वर और सूफी बाबा इशफाक अहमद से हो गई। इशफाक अहमद ने एक ड्रामा उच्चे बुर्ज लाहौर लिखा और अफजाल अहमद को इसमें कास्ट कर लिया। ये PTV का इब्तिदा
ابتدائی زمانہ تھا جب ایسے ایسے ڈرامے بنائے جاتے تھے جنہیں فیملیز دیکھا کرتی اور نہ صرف دنیا بلکہ روحانی اسرار و رموز جاننے کا بھی موقع ملتا تھا۔ افضال احمد نے اس ڈرامے میں جنگ کی زبان میں ایک کردار نبھایا تھا۔ اس کے بعد انہیں منو بھائی نے ڈرامہ سیریل جزیرہ میں کاسٹ کر لیا اور یہی ڈرامہ ان کے لیے وجہ شہرت بنا۔ 70 کے دہائی میں افضال احمد فلموں کی زینت بنے۔ اس کے بعد وہ 2 دہائیوں تک مسلسل فلموں میں کام کرتے رہے۔ وہ نہ صرف ولن بلکہ ہیرو بھی آئے اور ان پر گیت بھی عکسبند ہوئے۔ اس کے علاوہ پولیس، چور، جج، وکیل، باپ، بیٹا، دادا، دوست، دشمن، شرابی، عیاش، تماشبین، صوفی، دانشور، ادیب، لا تعداد کردار نبھائے۔ یہی ایک صفت ہے ہمارے خون میں، محبت کرتے ہیں تو انتہا تک اور نفرت کرتے ہیں تو بھی انتہا۔ ان کی بہت ساری فلموں میں سے مہندی فلم میں باپ کا کردار بہت یاد کیا جاتا ہے۔ مہندی جاوید شیخ کی بطور ہیرو ایک سپر ہٹ فلم تھی۔ افضال احمد ہیروئن کے باپ تھے اور جس طرح انہوں نے نیچرل اداکاری کی، لوگ بتاتے ہیں کہ شوٹنگ پر موجود تمام لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور جب فلم سینما گھروں میں لگی اور بیٹی کی رخصتی کے وقت ان کی اداکاری دیکھی تو لوگ نم آنکھوں کے ساتھ سینما گھروں سے باہر نکلے۔ افضال احمد ایک کنگ میکر اداکار تھے جنہوں نے نہ صرف خود شہرت حاصل کی بلکہ کئی دیگر لوگوں کو بھی سٹار بنایا، اور وہ صرف فلم اور ٹی وی نہیں بلکہ تھیٹر میں بھی اس کی کئی مثالیں موجود ہیں۔ 90 کی دہائی میں افضال احمد نے تھیٹر کا رخ کیا اور ڈرامے بنانے شروع کیے۔ انہوں نے اپنے سب سے بڑے ڈرامے گھنگرو گرا شریفوں میں میگا کو کاسٹ کیا۔ میگا کا یہ پہلا ڈرامہ تھا اور اسی ڈرامہ سے وہ تھیٹر کی سب سے بڑی اداکارہ بن گئی۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی نام ہیں جنہیں افضال احمد نے متعارف کروایا اور وہ کامیاب ہوئے۔ آپ افضال احمد کی کام سے محبت اور جنون کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب انہیں فالج کا اٹیک ہوا تب بھی وہ کام پر ہی تھے۔ دراصل وہ بے تحاشا کام کرتے تھے اور اسی مصروفیت نے انہیں ایسی بیماری میں مبتلا کر دیا۔ یہ 2001 کی بات ہے جب وہ تمثیل تھیٹر میں موجود تھے۔ افضال احمد پر اچانک فالج کا اٹیک ہوا، ان کی زبان لڑکھڑا گئی اور ٹانگیں جواب دے گئیں۔ تب سے یہ عظیم فنکار سکرین سے جدا ہو کر گمنامیوں میں چلا گیا۔ ایک فالج نے اچانک سب کچھ بدل دیا۔ وہ جو کبھی انہیں مرشد اور استاد مانتے تھے منہ پھیرنے لگے اور کترانے لگے۔ ایک وقت میں سب سے کامیاب اور مؤثر آدمی اگلی ہی گھڑی بے آسرا ہو گیا۔ شوبز کی دنیا میں کون تھا جو افضال احمد کو نہ مانتا ہو، مگر اس برے وقت میں کوئی ان کا ساتھی نہ تھا۔ اور آج جب وہ کئی سالوں سے اپنے گھر میں بند ہیں اور حسین ماضی میں اپنے دوستوں کو یاد کرتے ہیں تو ان کی آنکھیں چھلک جاتی ہیں، کیونکہ ان میں سے کوئی بھی انہیں ملنے نہ گیا۔ ان کی آنکھیں آج بھی اپنے دوستوں کی منتظر ہیں۔ البتہ آخر میں یہاں پر میں سید نور کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ 2012 میں انہوں نے ایک فلم شریکہ بنائی جس میں افضال احمد کے لیے انہوں نے خصوصی کردار لکھا، اور آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ وہ ایک معذور ولن کا کردار تھا جو بول نہیں سکتا اور چل نہیں سکتا، کیونکہ افضال احمد کی بھی یہی حالت تھی۔ سب سید نور کا مذاق اڑا رہے تھے کہ ایک معذور آدمی اس کردار کو کس طرح نبھائے گا، مگر جب کیمرہ آن ہوا تو سب مان گئے کہ افضال احمد بوڑھا اور معذور ہو گیا ہے، مگر فن کا درخشاں درخت آج بھی ہرا بھرا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ افضال احمد کو صحت دے۔ شوبز انڈسٹری کے لیے ان کی خدمات کو ہم جیسے لاکھوں مداح ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ میرے ساں بند کر سکتے ہو، وہ دروازہ بند نہیں کر سکتے جدے وچوں دکھ دا طوفان۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ آسانی دیکھ سکیں، اور اس ویڈیو سے متعلق بھی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔